बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारी प्यारी आंटियों, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगी। अल्लाह ताला आप सब लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, सेहतमंद रखे, तंदुरुस्त रखे और आपकी औलाद को आपके हक़ में नेक, फरमादार और ताबेदार रखे। आज की वीडियो ख़ास इन ख़वातीन के लिए है जिनकी उम्र 50 साल या इससे ज़्यादा है। अक्सर इस उम्र में ख़वातीन ये सोचती हैं कि अब हम किस तरह की ड्रेसिंग करें कि हम पर सूट भी करे, पुरकशिश भी लगे और साथ ही हमारी शख्सियत में एक खूबसूरती भी झलके। तो आज हम इसी बारे में तफसील से बात करेंगे। सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि उम्र सिर्फ एक नंबर है। असल बात आपकी शख्सियत और आपके पहनने का अंदाज़ है। अगर आप मुनासिब रंग और डिज़ाइन का इंतखाब करें तो आप ना सिर्फ जाज़िब नज़र लग सकते हैं बल्कि जवान और बावकार भी दिखाई दे सकती हैं। इसीलिए आज यहाँ पर मैंने अपनी प्यारी प्यारी आंटियों के साथ खूबसूरत आंटियों को शेयर कर रही हूँ। उनकी ड्रेसिंग डिज़ाइनिंग आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि देखें भाई, आप बूढ़ी नहीं हैं, आपने खुद को बूढ़ा बनाया हुआ है। ठीक है, अब बात अगर करते हैं कि ड्रेसिंग में किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए, तो सबसे पहले चीज़ है रंग शौक और चमकदार रंग जैसे नेविन ग्रीन, पिंक या बहुत ही ब्राइट रेड का इस्तेमाल कम से कम करें। इसके बजाय हल्के और सॉफ्ट शेड जैसे पिस्ता ग्रीन, पीच, बीच लाइट ब्लू, मेहरून, ऑफ वाइट या नेवी ब्लू ज़्यादा बेहतर लगते हैं। ये रंग न सिर्फ शख्सियत को निखारते हैं बल्कि आपको एक बावकार और दिलकश लुक भी देते हैं। तो यहाँ पर कलरिंग की बात होगी कि आंटी जी आपने कौन से जो है कलरों का इंतखाब करना है। ठीक है, अब अगर अगली बात करते हैं तो वो है कपड़े के इंतखाब की। बहुत ज़्यादा शाइन वाला या बारीक कपड़ा हमेशा अच्छा नहीं लगता। हल्के वज़न के कपड़े जैसे कॉटन, सिल्क, लॉन, जॉर्जेट या डोबी लिनन ज़्यादा आरामदेह भी लग रहते हैं और आप पर ग्रेसफुल भी लगती हैं। अगर शादी या तकरीब के लिए ड्रेसिंग करनी है तो वेलवेट या रेशमी कपड़ों का इंतखाब किया जा सकता है। लेकिन जिस तरह से आज की वीडियो के अंदर आपको जो है कैजुअल ड्रेसेस जो है नॉर्मल पहनने वाले, कहीं आने जाने वाले ड्रेसेस के ऊपर हम बात कर रहे हैं, तो इसलिए आपको यहाँ पर डिज़ाइनिंग भी उस हवाले से ही मिल रही है। ये तो साथ साथ आपको टिप्स भी दे रही हूँ कि आप किस तरह की तकरीब में किस तरह से यानी कि रोज़मर्रा के ड्रेसेस में पहन सकते हैं। लेकिन इसमें भी सादा और नफीस डिज़ाइन बेहतर रहते हैं कि अगर आप किसी शादी वगैरह में जा रहे हैं तो वेलवेट या रेशमी कपड़ों का इंतखाब अगर करती हैं आप, तो इसमें भी ज़्यादा जो है सादा और नफीस डिज़ाइन अगर हों तो ज़्यादा बेहतर लगते हैं। बहुत ज़्यादा हैवी, बड़े बड़े ब्राइट जो है बहुत शौक कलर जो है ना, वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। वो अजीब सी यानी कि वो फिर लगता है बंदा, तो इसलिए अपनी एज के लिहाज से ही जो है ना डिज़ाइनिंग भी कपड़े भी पहनने चाहिए। अगर डिज़ाइनिंग की बात की जाए तो इस उम्र में बहुत ज़्यादा फैंसी कट, ओपन शोल्डर या बहुत टाइट फिटिंग वाले ड्रेस अच्छे नहीं लगते। इसके बजाय सादा मगर स्टाइलिश डिज़ाइन जैसे ए लाइन शर्ट, लॉन्ग कमीज़ के साथ सीधी शलवार, ट्राउज़र या शलवार कमीज़ ज़्यादा सूट करते हैं। तो गले पर अगर हल्की सी कढ़ाई या बाजू पर हल्की सी लेस शख्सियत को और भी निखार देती है। एक और अहम बात यह है कि ब्रांडेड कपड़ों में भी बहुत छोटे छोटे फूल या बारीक डिज़ाइन ज़्यादा सूट करते हैं। बड़े बड़े फूलों वाले डिज़ाइन या ज़्यादा भड़कीले ब्रांड से ग्रेस करें क्योंकि ये उम्र के हिसाब से ज़्यादा अच्छे नहीं लगते। तो इस तरह से अगर हल्की फुल्के छोटे छोटे डिज़ाइन वाले जो ड्रेसेस हैं जैसे आप पिक्चर्स के अंदर देख रहे हैं, तो इस तरह के डिज़ाइन अगर इस वाले अगर आप ड्रेसेस लेती हैं तो बहुत ही ज़बरदस्त चॉइस है फिर आपकी। अगर बात की जाए, अब हम बात करते हैं कि ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो नहीं पहननी चाहिए। सबसे पहले तो बहुत ज़्यादा चमकदार कपड़े और ज़्यादा बारीक भरकम कढ़ाई वाले ड्रेसेस से परहेज़ करें, इनको बिल्कुल भी ना पहनें। इस तरह बहुत ज़्यादा टाइट या बहुत ज़्यादा ढीले ड्रेस भी शख्सियत को मुतासर करते हैं। कोशिश करें कि फ़िटिंग ऐसी हो जो आरामदेह भी हो और स्टाइलिश भी। जैसे आप देख रहे हैं सामने आपके ड्रेसेस आ रहे हैं रंग बिरंगे, और इसमें आपने देखा है कि कोई भी डिज़ाइन इतना फिटिंग वाला नहीं है। आगे चल कर मैं आपको वो भी बताऊंगी कि अगर आप इस एज के अंदर ज़्यादा फिटिंग वाले जो है ड्रेस पहनते हैं तो फिर आप किस तरह के लगते हैं। अक्सर ख़वातीन को लगता है कि शौक रंग पहनने से वो जवान नजर आएंगी, लेकिन असल राज नरमी और नफासत में है। हल्के रंगों में के साथ अगर आप दुपट्टे पर थोड़ी सी कंट्रास्टिंग करें
تو نہ صرف خوبصورت لگتے ہیں بلکہ شخصیت میں جوانی کی جھلک بھی آتی ہے۔ دیکھیں جس طرح سے آپ کے سامنے یہاں پر آ رہے ہیں، مثال کے طور پر اگر آپ نے ہلکا پیچ یا آف وائٹ سوٹ پہنا ہے تو اس کے ساتھ میرون یا نیوی بلو دوپٹہ بہترین لگے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ جویلری کی بات کی جائے تو سادگی کو ترجیح دیں، زیادہ بھاری جھمکے یا گہنوں کے بجائے ہلکی سی چین کانوں میں، جس طرح سے دیکھیں آپ کو یہاں پر ساری آنٹیز جو ہے پہنے ہوئی ہیں، یہ چھوٹے سے بالیاں یا نفیس سی انگوٹھی زیادہ گریسفل لک دیتی ہے۔ اب یہاں پہ یہ دیکھیں ایک ان کا یہ والا ڈریس ہے، دیکھیں بالکل یعنی کہ ایج کے حساب سے اچھا لگ رہا ہے جو پیچھے گزرا ہے، ٹھیک ہے۔ آگے چل کے پھر میں آپ کو اور بھی بتاؤں گی کہ کس طرح کی ڈریسنگ جو ہے نا اس ایج کے اندر بالکل بھی اچھی نہیں لگتی، ایسا لگتے ہیں جیسے نہیں ہوتے کچھ لوگ چھچورے سے لوگ ہوتے ہیں، جب آپ اس ایج کے اندر زیادہ فٹنگ والے زیادہ اس طرح کی ڈریس پہنتے ہیں نا تو آپ کی شخصیت کا بیڑا غرق ہو جاتے ہیں۔ لیکن آپ اگر اپنے جس طرح سے میں نے ابھی آپ کو بتایا ہے اس طرح کی ڈریسنگ کرتی ہیں نا تو بہت ہی زبردست آپ کے نفیس سلوک ہوتے ہیں اور ہر کوئی جو ہے تعریف کرتے ہیں کہ فلاں آنٹی کی ڈریسنگ اتنی زبردست ہوتی ہے کہ یہ اور وہ، ٹھیک ہے۔ تو اسی لیے میں نے جو ہے آج کی ویڈیو کے اندر تفصیل سے جو ہے یہاں پر آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے اتنا کچھ شیئر اس لیے کر رہی ہوں تاکہ آپ لوگوں کی جو کنفیوژن ہوتی ہے کہ ہم جو ہے اس ایج کے اندر جو ہے بوڑھے ہو گئے ہیں، اب ہم نے کیا ڈیزائننگ کرنی ہے، اب کیا ڈریسنگ کرنی ہے، نہیں بھائی ایسی بات نہیں ہے۔ یہ دیکھیں بالکل لائٹ سا ڈیزائن بھی ہے، بالکل لائٹ ہلکے سے کلر ہیں اور پہننے میں کتنے اچھے لگ رہے ہیں۔ آپ بھی بالکل اسی طرح سے جوان خوبصورت لگ سکتی ہیں، لیکن اس کے لیے آپ کو کلر کا اور ڈیزائننگ کا اور ڈریسنگ فٹنگ کی سب چیزوں کا خیال رکھنا ہے۔ تو آخر میں تو میں یہی کہنا چاہوں گی کہ ڈریس کا مقصد ہوتا ہے صرف کپڑے پہننا ہی نہیں۔ اب یہاں پہ دیکھیں ماں بیٹی نے پہنے سیم ڈریس پہنا ہوا ہے تو چلا گیا، لیکن دوپٹے کے ساتھ کنٹراسٹ ماں نے دوپٹہ لے لیا، بیٹی نے اتار دیا، تو بس وہ کیا کہتے ہیں، بس کوئی سمجھ نہیں آتی آج کل کی مائیں اور بیٹیاں۔ تو آخر میں یہی کہنا چاہوں گی کہ ڈریس کا مقصد صرف کپڑے پہننا نہیں بلکہ ایک شخصیت ہوتا ہے۔ جیسے کہ آپ یہ دیکھیں یہ انہوں نے اس کے ساتھ، آپ خود مجھے بتائیں کہ یہ ڈریسنگ اچھی لگ رہی ہے؟ بالکل نہیں، لڑکیوں والی ڈریسنگ کی ہوئی ہے، لیکن یہ ایکٹرز ہیں یہ کر سکتے ہیں، لیکن ہم جو نارمل لوگ ہیں وہ اس طرح کی ڈریسنگ سے پرہیز کریں تو زیادہ ہی اچھے رہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ مناسب رنگ اور اسٹائل کا انتخاب کریں تو نہ صرف جوان لگ سکتی ہیں بلکہ ایک باوقار پر اعتماد تاثر بھی چھوڑتی ہیں۔ تو خواتین اپنی الماری کو ذرا سا ریفریش کریں، شوق اور برکیلے کپڑوں کو الگ کریں، اپنی شخصیت کو نکھارنے کے لیے وہ ڈریسنگ اپنائیں جو آپ کی عمر انداز دونوں کو سوٹ کریں، کیونکہ اس ایج کے اندر بہت زیادہ برکیلے اور بہت زیادہ جو لڑکیوں والے ڈریسز ہوتے ہیں نا وہ آپ کے ساتھ نہیں اچھے لگتے۔ اس طرح کی فینسی اسٹائلش سی جو ہے ڈیزائننگ اپنے لیے کریں، اپنے لیے اس طرح کے ڈریس لیں جو کہ ہلکے کلروں کے ہوں، جن کے اوپر ایمبرائڈری ہے وہ ہلکی پھلکی ہو، لیس ہلکی پھلکی لگا دیں، کچھ بھی کریں ہلکا پھلکا کریں، یعنی کہ جو آپ کی ایج کے ساتھ سوٹ کرنے والے کلر ہیں وہ پہنیں تو آپ بہت ہی خوبصورت لگیں گی اور اپنی ایج سے بھی بہت زیادہ کم لگیں گی، اسٹائلش سے لگیں گی، کیونکہ ہر ایج کی ایک اپنی خوبصورتی ہوتی ہے۔ تو اس ایج کی بھی ایک اپنی ہی خوبصورتی ہے جو کہ ظاہر سی بات ہے ہر انسان ہر ایج سے آپ لوگ گزرے ہوئے ہوتے ہیں، تو یہ ایج بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نعمت ہوتی ہے۔ تو اس طرح کی جو ہے خوبصورت کلاسک اور ایلیگنٹ سی جو ہے ڈیزائننگ ڈریسز اپنے لیے ریڈی کروائیں، جس طرح سے میں نے آپ کو کلر کا بتایا ہے، ڈریسنگ چوائس کی بات کی ہے، اگر اس طرح سے آپ کرتے ہیں تو آپ بھی بہت ہی خوبصورت آنٹیوں میں آپ کا بھی شمار ہو سکتے ہیں۔ تو ملتے ہیں اس طرح کی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں۔